आज 17 अक्टूबर 2020 है और 20-25 मिनट पहले आर्या साहब के एक शागिर्द ने वीडियो अपलोड की है जिस पर यहोवा यरी पर सवाल उठाया और उसको जो है यीशु की कुर्बानी और दोनों को मिक्सअप करके पूछ रहा है कि कोई मेरे गुनाहों का भार क्यों उठाएगा। तो पहले सुनते हैं फिर इसका जवाब देते हैं। देख तो यथेमम वाचम कल्याणी माँ बदानी जनेद्या है, पूरी मानव मात्र के लिए कल्याणी बानी है, जहाँ किसी व्यक्ति विशेष का नाम नहीं है, वर्ग विशेष का भी नाम नहीं है, समुदाय की भी नाम नहीं है। ये आज हो रहा है। हमारे हिंदू जानते हैं वेद है, लेकिन उस वेद को मानते नहीं है और वेदों में क्या है ये हिंदू जानते भी नहीं है। इसी की कारण ये हो रहा है। आचार्य विकास ये भी तो हिंदू ही है, ये कहाँ क्रिश्चियन है? क्या ईश्वर ने किसी को क्रिश्चियन बना के भेजा? नहीं भेजा। उन्होंने प्राणी बना के भेजा, मनुष्य बनो। आपने सुना कि शागिर्द साहिब ने ये सवाल उठाया कि उसको भगवान ने क्रिश्चियन बनाकर भेजा। सवाल आप ही पर लौटाता है, आपको हिंदू बनाकर भी नहीं भेजा। अगली बात बोलो। सुन लीजिए विकास जी, जो आप प्रचार कर रहे हैं ये आपको बाइबल खोल के कभी नहीं दिखाएंगे। अरे तुम्हें वेद की जरूरत क्यों है भाई? हमें देखते हो, हम आर्य समाजी, हम हिंदू तुम्हारी बाइबल को ढूंढने जाते हैं, तुम्हारे कुरान से कुछ लेते हैं? कुछ नहीं लेते हैं। ऐसे ही पिछले दिनों बहुत। अब आपने सुना कि मैंने कहा बाइबल से हम कुछ लेते हैं, लेकिन इनके उस्ताद गुरुजी जितने मूर्ख हैं ये उससे भी बड़े मूर्ख है। बाइबल से नहीं कुछ लेते तो फिर ये यूट्यूब जिस पर बैठे हो इस पर कौन सा हिंदू है? ये टेक्नोलॉजी, अमेरिका, इजराइल, ये कौन है? क्या इजराइल से ना वाकिफ हो? तो जीसस इजराइल का ही बादशाह है, इजराइल का ही खून है, इब्राहिम का ही खून है, अजाक का ही खून है। तो तुम लोग ये ऐसी कॉन्स्पिरेसी और इतने लोगों के ईमान को ठेस पहुंचाने से बाज नहीं आते। जबकि आपके व्यूअर्स 100-150 हैं और आप कई करोड़ लोगों की जो बाइबल से मोहब्बत और रहनुमाई है उसको आप, लेकिन चैलेंज करता हूं कि आप अपने ये जो सनातन है और अपने जितने आपके ऋषि मुनि हैं वो बिल्कुल भी इस दुनिया में कारआमद नहीं, न पहले थे न अब हैं। आप चैलेंज इसको कबूल करो और जब कहते हो डिबेट करो और फाइनल डिबेट, ताकि पता चले कि सच क्या है, क्योंकि सच को आप लोग जानते ही नहीं। तो फिर इसी तरह आपके गुरु हैं, आधी उम्र उनकी कुरान को समझते गुजर गई, अब आधी उम्र इनकी बाइबल को और दूसरी जो चीजें हैं और इजराइल की खुदा को समझने में गुजर जाएगी। तो मूर्ख पहले कुरान पर रहे और अब बाइबल की तरफ मूर्ख चाले गए। तो इनका इंजाम क्या है? ये एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज और कंक्रीट नॉलेज में फर्क करना ही नहीं जानते। तो फिर क्या डिबेट और क्या ये ड्रामेबाजी लगाई हुई है आप लोगों ने? मत करें ऐसा, इज्जत करें और करना सीखें। आपके जो ख्वाब हैं बड़े खतरनाक और आपकी जो एजुकेशन है बड़ी खतरनाक है, जिसका खमियाजा पूरी दुनिया भुगतेगी। और ये सवाल आपने किया कि जीसस कैसे मेरे गुनाह उठाता है।
تو بھائی تو یہ بتا، اپنی ماں کے پیٹ میں 9 ماہ رہا تو تیری ماں نے تیرا وزن کیوں اٹھایا؟ تو چل بھی نہیں سکتا تھا تو تیرے باپ نے تجھ پر اپنا خون پسینہ کیسے قربان کیا؟ تو ٹیکس پیئر بھی نہیں تھا تو لوگوں کے ٹیکسوں سے تو پل بڑھ کر جوان ہوا ہے، تو کیوں نہیں دوسرا اٹھاتا؟ یہ سب دوسروں کی بدولت ہی تم یہاں تک پہنچے ہو. یو آر دا فیک اسکالرس اینڈ دا اسٹوڈینٹس. آپ کو معاش اور معاشرت اور جو اسپرچل لائف ہے اور مٹیریل لائف ہے بالکل بھی آپ اس میں کچھ نہیں جانتے. اور مورخ کا بھی اگلا لفظ ہے تو وہ بھی میں ڈنکے کی چوٹ پر لگاتا ہوں. اینڈ آئی کین ڈیبیٹ اینڈ آئی کین ون مائی knowledge and I can win my faith. Nobody can destroy my faith. And the whole the world is zero without Jesus, because all the world win their nations by sword and by bloodshed, but Jesus win the whole world with love. اور اس کی مثال اگر ہے تو ضرور ڈیبیٹ کرو، ورنہ سب سے پہلے ہندوازم اور یہ گرنتھ ہونے کے باوجود دیکھو کتنی رسپیکٹ ہے دنیا میں، دیکھو کتنا دنیا پڑھتی ہے. آج دنیا خوابوں میں نہیں رہتی. ریئل زندگی جو ہے اور ریئل جو پرابلمز ہیں وہ صرف بائبل، آئی چیلنج، بائبل ہی حل کرتی ہے. باقی کوئی دنیا کی کتاب نہیں، کوئی دنیا کا نالج اور فلسفی نہیں ہے. اور یہ لاکھوں گنا سچ اور سچ ہے، اور سچ کو جاننے کی کوشش کرو، مت ڈیوائڈ کرو. بائبل نے کوئی مذہب نہیں دیا، بائبل نے کوئی گروپ بندی نہیں، اس نے ہول پیس. کیونکہ اگر کوئی اس کو مانتا ہے تو وہ روح القدس کی مدد سے، ورنہ کسی کے کہنے یا نہ کہنے سے نہیں کہ میں قبول کر لوں گا یا میں کرسچن ہو جاؤں گا. نہیں، اس کو ضرورت نہیں. یہ دیکھو کہ کوئی ایسا شخص چاہیے جو تمہارے لیے سولی چڑھے. یہ دیکھو کہ تمہارے لیے بارڈر پر کتنے لوگ جانے قربان کرنے کے لیے، اور تم سکون کی نیند سوتے ہو. تو ان سے بڑا کوئی چاہیے تاکہ زمین پر کوئی خدا نہ رہے. ورنہ یہ فلسفی کہ میرے گناہ کیوں کو لے گا، تو آپ سب کچھ ایک دوسرے کے انٹر ریلیٹڈ چیزیں ہیں مسٹر، انٹر ریلیٹڈ ہیں. اور انٹر ریلیٹڈ معاشروں کے بغیر کوئی زندگی قابل نہیں، کوئی زندگی سکھ اور امن نہیں. اپنی تاریخ میں دیکھو کتنا بلڈ شیڈ ہے. اپنے ہی گھروں میں، اپنی ہی سلطنتوں میں بادشاہوں کے لیے آپ کے رشی منی لڑتے مارے گئے، بزرگوں کو، عورتوں کو. سیتا میاں کو بھی آپ لوگوں نے آگ میں جھونکا، تو وہ کس کے لیے سچ تھا؟ اس پر کیا اختیار تھا تمہارا؟ اس کو کیوں سزا ملی؟ بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جن پر سوال اٹھائے جا سکتے ہیں، لیکن ایسا کرنا خطرناک ہے. اس لیے اس کے انوش آپ کو ایک مشورہ ہی دیتا ہے کہ بائبل از دا اونلی پیس، بائبل از اونلی وے آف لائف، بائبل از اونلی دا فائنل بک فار eternal life. Pakistan, Pahindabad.